तीन बहन भाइयों की कहानी, बहादुरी, अक्ल और दियानतदारी का सबक। ये बहुत पुरानी बात है कि एक दूर दराज गांव में एक शख्स रहता था। वो ना तो बहुत अमीर था और ना ही बहुत गरीब। इसके तीन बेटे थे जो निहायत खूबसूरत, तेज ज़हन और बहादुर नौजवान थे। वो तालीम याफ्ता, समझदार और नेक दिल थे। उनका ज्यादातर वक्त अच्छे और नेक लोगों के साथ गुजरता था और वो बुरे लोगों से दूर रहते थे। इसके सबसे बड़े बेटे का नाम तुंगुस बातोरबारी था, दरमियाने भाई का नाम मजले बातोरबारी और सबसे छोटे भाई का नाम केनजा बातोरबारी था, जो सिर्फ 16 साल का था। एक दिन उनके वालिद ने तीनों को अपने पास बुलाया, मोहब्बत से उनके सर पर हाथ रखा और आंखों में शफकत भर कर कहा, मेरे प्यारे बेटों, मेरे पास तुम्हें देने के लिए कोई दौलत नहीं है। मेरी मौत के बाद जो कुछ तुम्हारे पास बचेगा वो ज्यादा देर तक कायम नहीं रहेगा, इसलिए मुझसे ज्यादा तवक्कुआत ना रखो। मैंने तुम्हारे लिए वो सब कुछ किया जो मेरे बस में था। मैंने तुम्हें 3 बड़े तोहफे दिए हैं। पहला, मैंने तुम्हें सेहतमंद और ताकतवर जिस्म दिया है। दूसरा, मैंने तुम्हें हथियारों के इस्तेमाल का हुनर सिखाया है ताकि तुम बेहतरीन सिपाही बन सको। तीसरा, मैंने तुम्हें बहादुरी का दर्स दिया है। अब तुम खौफ और जारत वाले इंसान हो। फिर इसने अपने बेटों को 3 नसीहतें दें। एक, हमेशा ईमानदार रहो, इससे तुम जिंदगी की मुश्किलात से बच जाओगे। 2, फजूल शोर और गुल से बचो, इससे तुम्हें शर्मिंदगी उठानी पड़ सकती है। 3, मेहनत को अपना शियार बनाओ, इससे तुम खुशहाल और कामयाब बनोगे। इसके बाद इसने कहा, मैंने तुम्हारे लिए 3 घोड़े तैयार किए हैं, एक काला, एक भूरा और एक खाकी रंग का। तुम्हारे थैलों में 1 हफ्ते के खाने पीने का सामान भी रखा है ताकि तुम्हारा सफर आसान हो। अब तुम सफर पर निकल जाओ, दुनिया देखो और तजर्बा हासिल करो। इंसान दुनिया को जाने बगैर मुकम्मल नहीं होता। अपनी किस्मत आजमाओ और जो हासिल कर सकते हो वो हासिल करो। ये कहकर इसने उनको रुखसत किया। तीनों भाइयों ने सफर की तैयारियां की और अगले दिन सुबह सवेरे घोड़ों पर सवार होकर रवाना हो गए। वो सारा दिन बगैर रुके चलते रहे और अपने घर से बहुत दूर निकल गए। जब शाम हुई और अंधेरा छाने लगा तो उन्होंने सफर के दौरान किसी सुनसान जगह पर रुककर रात गुजारने का फैसला किया। घोड़ों से उतरकर खाना खाया और सोने की तैयारी की। चूंकि जगह वीरान और सूना था, इसलिए उन्होंने फैसला किया कि तीनों एक साथ न सोएं बल्कि रात में बारी बारी पहरा दें। सबसे पहले बड़ा भाई तुंगुस बातोर पहरा देने लगा, बाकी दोनों आराम से सो गए। वो तलवार थामे बैठा अपने आसपास निगाहें घुमा रहा था ताकि अपने भाइयों की हिफाजत कर सके। पूरा माहौल पुरसुकून था, चांदनी चमक रही थी और हर तरफ खामोशी छाई हुई थी। अचानक दूर से शोर सुनाई दिया तो तुंगुस फौरन चौकनुआ हो गया और तलवार संभाल कर तैयार खड़ा हो गया। इस जगह के करीब एक घना जंगल था जहां एक शेर आराम कर रहा था। भूख की वजह से शेर अपनी गार से बाहर निकल आया था। शेर ने तुंगुस बातोर की तरफ कदम बढ़ाया, लेकिन तुंगुस घबरा न गया क्योंकि इसे अपनी बहादुरी पर पूरा एतमाद था। इसने सोचा कि अगर मैं खौफ खा गया तो मेरे भाइयों की नींद खराब हो जाएगी, इसलिए थोड़ा फासले पर खड़ा हो गया। जब शेर उसके करीब आया तो तुंगुस ने तलवार से इसके दाएं पंजे को जख्म पहुंचाया। जख्मी शेर ने हमला किया मगर तुंगुस चालाकी से पीछे हट गया और बाएं पंजे पर जोरदार वार किया। शेर ने दोबारा जोर लगाया मगर तुंगुस ने मौके पाते हुए इसके सर पर वार किया और शेर मौके पर ही गिरकर मर गया। इसने शेर की खाल का पटुआ काटा और अपनी कमर के गिर्द बांध लिया, फिर आराम करने लगा। रात की पेरी का सिलसिला जारी रहा और अगली सुबह वो दोबारा सफर पर निकल पड़े। कुछ दिनों बाद वो एक पहाड़ के पास पहुंचे जहां एक बड़ा दरख्त था और उसके नीचे एक चश्मा बह रहा था। उन्होंने फैसला किया कि वो यहां रात गुजारेंगे। चश्मे के पास एक गड़ा था जहां सांपों का बादशाह आदर सुल्तान रहता था, मगर भाइयों को इसका इल्म नहीं था। उन्होंने पहले अपने घोड़ों को पानी पिलाया, फिर घोड़ों की सफाई और देखभाल की और अपने लिए खाना तैयार किया। रात को उन्होंने पहरा देने का फैसला किया। इस बार पहरा देने की बारी बड़े भाई तुंगुस बातोर के बाद मजले भाई की थी और फिर सबसे छोटे भाई केनजा बातोर की। इस रात भी कोई खास वाकया पेश न आया। तीसरी रात जब केनजा बातोर पहरा दे रहा था तो इसे महसूस हुआ कि आग बुझ गई है। वो रोशनी जलाने के लिए चक्कर लगाने निकला और दूर एक चिराग की रोशनी देखी।
وہ گھوڑے پر سوار ہو کر چراغ کی طرف گیا۔ وہ ایک تنہا مکان تک پہنچا جہاں اندر روشنی تھی اور تقریباً 20 لوگ جمع تھے جن کے چہرے خوفناک اور آنکھیں بڑی بڑی تھیں۔ وہ سب کسی سازش میں مصروف لگ رہے تھے۔ کینجا باتور نے سوچا کہ اگر وہ یہاں سے چلا گیا تو یہ کوئی ایماندار کام نہ ہوگا، اسے ان کی سازش کا پتہ لگانا چاہیے۔ اس نے دھیرے سے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ ڈاکو اسے دیکھ کر ہتھیار اٹھا لیے۔ کینجا باتور نے ان کے سردار سے مخاطب ہو کر کہا، میں تمہارا ایک معمولی غلام ہوں، دور دراز کے شہر سے آیا ہوں۔ میں کئی چھوٹے موٹے کام کرتا رہا ہوں، مگر اب میں کسی طاقتور گروہ کا حصہ بننا چاہتا ہوں۔ اس کی باتوں سے ڈاکوؤں کو یقین ہو گیا کہ وہ ان کے کام کا آدمی ہے۔ سردار نے کہا، اگر تم واقعی ہنرمند ہو تو ہمارے گروہ میں شامل ہو جاؤ، مگر یاد رکھو ہمارے اصول سخت ہیں، دھوکہ دینے کی سزا موت ہے۔ رات گزری اور ڈاکو گہرے نیند میں چلے گئے۔ کینجا باتور نے موقع پا کر دوسرے کمرے کا جائزہ لیا۔ یہ کمرہ خوبصورت تھا، دیواروں پر قیمتی قالین اور قیمتی اشیاء لٹکی تھیں۔ اس میں ایک خوبصورت عورت کی مجسمہ رکھی ہوئی تھی۔ کینجا باتور نے آہستہ آہستہ مجسمے کے قریب جا کر اس کے دائیں ہاتھ کی انگلی سے ایک سونے کی انگوٹھی اتاری اور اپنی جیب میں رکھ لی۔ پھر وہ تیسرے کمرے میں گیا جو پہلے دو کمروں سے بھی زیادہ شاندار تھا۔ وہاں قیمتی ہتھیار، زیورات اور راز پوشیدہ تھے۔ وہاں ایک خوبصورت لڑکی سو رہی تھی جو اتنی حسین تھی کہ لگتا تھا کہ کائنات کا حسن اس کے گرد جمع ہے۔ اس کے ارد گرد 16 خادمان اس کی حفاظت کر رہے تھے۔ کینجا باتور نے اس کی کان سے جڑی ایک نایاب بالی اتاری اور اپنی جیب میں رکھ لی۔ پھر وہ واپس اپنے کیمپ پہنچا جہاں اس کے بھائی گہری نیند میں تھے۔ اگلے دن بادشاہ نے تینوں بھائیوں کو بلایا اور ان کے امتحان کے لیے 3 الگ الگ کمرے تیار کیے۔ بڑے بھائی کو ایک بڑی لوہے کی تلوار دی گئی اور کمرے کی روشنی بند کر دی گئی۔ اس سے کہا گیا کہ اگر وہ بہادر ہے تو اپنے آپ کو بچائے۔ بڑے بھائی نے تلوار اٹھا کر اندھیرے میں دشمن کو تلاش کیا مگر کچھ نہ ملا۔ بادشاہ نے وزیر سے کہا کہ یہ بہت محتاط ہے لیکن اس میں بہادری کی کمی ہے۔ پھر مزلے بھائی کا امتحان ہوا جس کے کمرے میں ایک خوفناک اژدہا رکھا گیا تھا۔ روشنی بند ہوتے ہی اژدہا حرکت کرنے لگا مگر مزلے بھائی نے بہادری سے حملہ کیا اور اسے مار دیا۔ بادشاہ نے وزیر سے کہا کہ یہ بہادر ہے مگر جذباتی بھی ہے۔ آخر میں کینجا بھائی کا امتحان ہوا۔ اس کے کمرے میں قیمتی خزانے رکھے گئے تھے اور حفاظت کے لیے جال بنائے گئے تھے۔ روشنی بجھتے ہی 2 محافظ آئے جو خزانے کی حفاظت کا ڈرامہ کرنے لگے۔ کینجا باتور نے لڑنے کی بجائے ان سے بات چیت کی اور کہا کہ خزانے کو اس طرح چھوڑنا خطرناک ہے، مجھے بھی حفاظت کے لیے شامل کیا جائے۔ اس کی باتوں سے محافظ حیران رہ گئے اور وہ جال میں پھنسنے کے بجائے صورتحال پر قابو پانے لگے۔ بادشاہ نے وزیر سے کہا کہ یہی وہ شخص ہے جو عقل، بہادری اور سمجھداری کے ساتھ کام کرتا ہے۔ بادشاہ نے تینوں بھائیوں کو انعام دیا اور بادشاہت میں اعلیٰ عہدے دیے۔ سب نے اپنی بہادری، عقل اور دیانتداری سے ملک کی خدمت کی اور عوام میں محبوب بن گئے۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ انسان کو ہمیشہ ایمانداری، محنت اور عقل مندی سے کام لینا چاہیے۔ ہر مشکل کا حل اتحاد، قربانی اور حکمت عملی میں ہے، اور اصل کامیابی وہی ہے جو سچائی اور محنت کی بنیاد پر حاصل کی جائے۔